पाकिस्तान और भारत के दरमियान एटमी जंग रुकवा दी। दोनों मुल्कों को कहा अगर लड़ाई बंद न की तो अमेरिका आपसे तिजारत नहीं करेगा। सदर ट्रंप ने सीज फायर की तफसीलात बता दी। कहा पाकिस्तान और भारत के दरमियान खतरनाक तनाज़ा था। वाशिंगटन इंतजामिया की कोशिशों से जंग बंदी मुआहिदा मुमकिन हुआ। अमेरिका दोनों मुल्कों के दरमियान तिजारत बहाल करने में मदद करेगा। ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस की शानदार कामयाबी। वज़ीर-ए-आज़म का हर साल 10 मई को यौम मारका हक मनाने का ऐलान। शोहदा पैकेज का ऐलान। वरसा को 1 करोड़, जख्मियों को 10 से 20 लाख दिए जाएंगे। अफवाज के शोहदा के वरसा को रैंक के हिसाब से 1 करोड़ से 1 करोड़ 80 लाख दिए जाएंगे। शोहदा की रिटायरमेंट की तारीख तक मुकम्मल तनख्वाह बमा अलाउंसेस जारी रहेगी। कहा शोहदा के बच्चों की कफालत हुकूमत की जिम्मेदारी, फर्ज पूरा करेंगे। पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी और सालमियत पर कभी समझौता नहीं करेगा। जनूबी एशिया में हमेशा पायदार अमन के ख्वाहिशमंद है। वजीर आज़म का पाकिस्तान की बहादुर मुसल्लह अफवाज को शानदार खिराज तहसीन। शहबाज शरीफ से पाकिस्तान में तुर्की के सफीर इरफान नज़ीर ओगलो की मुलाकात। हालिया कशीदगी में मुकम्मल यकजहती पर सदर तुर्की से इज़हार तशक्कुर। कहा बरादराना ताल्लुकात की तारीख में एक नए और शानदार बाब का इजाफा हुआ। दुश्मन का कोई भी मंसूबा मुसल्लह अफवाज का अज़्म खत्म नहीं कर सकता। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का 2 टोक पैगाम। कहा पूरी कौम मुसल्लह अफवाज के साथ खड़ी है। मारका हक और ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस अस्करी तारीख का एक अहम बाब है। सिपाही सालार का CMH रावलपिंडी का दौरा। ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस में जख्मी फौजियों और शहरियों की अयादत। जवानों की गैर मामूली बहादुरी और साबित कदमी की तारीफ। जंग बंदी के बाद पाकिस्तान और भारत के दरमियान DGMOs के दरमियान हॉटलाइन पर राबिता। बातचीत का पहला राउंड मुकम्मल। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक दोनों ममालिक ने जंग बंदी जारी रखने पर इत्तफाक किया। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है भारत से कश्मीर, पानी और दहशतगर्दी समेत 3 निकात पर बात होगी। पाक फौज ने जो जवाब दिया उसकी दुनिया और मोदी को तवक्को नहीं थी। भारतीय वजीर आज़म ने हारे हुए ज्वारी की तरह तकरीर की। पानी के मसले पर वर्ल्ड बैंक मदाखलत करेगा। अता तारड़ बोले अब भारत किसी मिस एडवेंचर की जुर्रत नहीं करेगा। अमरीकी सदर का कश्मीर से मुताल्लिक बात करना पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी है। पाकिस्तान का बुनियानुम मरसूस ऑपरेशन कामयाबी से मुकम्मल। अफवाज पाकिस्तान ने 26 भारतीय अहदाफ को कामयाबी से निशाना बनाया। तवील फासले तक मार करने वाले फतह 1 और 2 मिसाइलों का इस्तेमाल। सूरतगढ़, उधमपुर, अवंतीपुरा, श्रीनगर, जम्मू में अहदाफ को निशाना बनाया गया। पाक फज़ैया के शाहीनों ने ताक कर हमले किए। दुश्मन ने सफ़ेद झंडे लहराकर जंगबंदी की दरख्वास्त की। ISPR के मुताबिक 22 अप्रैल से 10 मई तक ऑपरेशन को मारका हक का नाम दिया गया। अफवाज पाकिस्तान ने भारतीय जारहियत के खिलाफ बदला लेने का वादा पूरा किया। भारतीय फौज ने ख्वातीन और बच्चों समेत शहरी आबादी को निशाना बनाया। मुल्क की खुद मुख्तारी को खतरा लाहक हुआ तो जवाबी रद्दअमल जामे और फैसला कुन होगा। मुसल्लह अफवाज पाकिस्तानी कौम की जुर्रत और बहादुरी को सलाम पेश करती हैं। बरतानिया का पाक भारत जंगबंदी का खैर मकदम। बरतानवी वजीर खारिजा का नायब वजीर आज़म से राबिता। अमन व इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तानी कोशिशों की तारीफ। बाहमी मफाद के शोबों में करीबी रवाबित जारी रखने पर इत्तफाक। इसहाक डार का फ्रांसीसी वजीर खारिजा से भी राबिता। भारतीय जारहियत पर पाकिस्तान के तहम्मुल और जिम्मेदाराना तर्ज अमल से आगाह किया। नायब वजीर आज़म का ऑस्ट्रेलियाई वजीर खारिजा को भी फोन। पेनी वोंग ने सीज फायर को पायदार अमन की तरफ अहम पेशरफ्त करार दे दिया। नायब वजीर आज़म से पाकिस्तान में तायनात सऊदी सफीर की मुलाकात। पाक सऊदी बिरादराना ताल्लुकात मजीद मुस्तहकम करने के अज़्म का अयादा। अमरीका और बरतानिया का पाक भारत जंग बंदी बरकरार रखने पर जोर। वजीर खारिजा मार्को रूबियो का बरतानवी हम मनसब डेविड लेमे को फोन। कहा वाशिंगटन पाकिस्तान और भारत के दरमियान बराह रास्त मुज़ाकरात की हिमायत करता है। दोनों मुल्क दो तरफा राबिते और बातचीत का अमल जारी रखें। तुर्की ने दुश्मन का मुकाबला करने में पाकिस्तान का साथ दिया। सदर रजब तैयब एर्दोगान ने मोदी सरकार को पोजीशन वाज़ेह कर दी। कहा पाक भारत कशीदगी के बाद वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से रब्ता किया और हिमायत का यकीन दिलाया। तुर्की हर मुश्किल घड़ी में पाकिस्तान के साथ खड़ा है।
قومی اسمبلی میں مسلح افواج کو خراج تحسین پیش کرنے کی قرارداد منظور۔ بہادر سپوتوں نے بھارتی جارحیت کا بڑے تحمل اور ذمہ داری سے مقابلہ کیا، مناسب جواب دیا۔ مسلح افواج کی پیشہ ورانہ مہارت کی تعریف۔ قرارداد کا متن: بھارتی جارحیت میں شہید ہونے والوں کے لیے فاتحہ خوانی۔ پنجاب اسمبلی میں بھارت کی عبرتناک شکست اور پاکستان کی فتح کی قرارداد متفقہ طور پر منظور۔ اسپیکر ملک احمد خان نے کہا، پاکستان نے جنگ مسلط کرنے والوں کے دانت کھٹے کر دیے۔ سرمایہ کاروں کا پاک فوج پر بھرپور اعتماد کا اظہار۔ اسٹاک مارکیٹ میں بھی فتح کا جشن، نئی تاریخ رقم۔ تیزی کا 75 سال کا ریکارڈ ٹوٹ گیا، ایک ہی دن 10 حدیں بحال، 10,123 پوائنٹس کا اضافہ۔ 100 انڈیکس 1,17,297 پوائنٹس پر بند۔ 30 ارب 30 کروڑ روپے مالیت کے 73 کروڑ شیئرز کا لین دین۔ عارف حبیب نے کہا، مارکیٹ میں نئی کمپنیاں آئیں گی، سپر ٹیکس میں بھی کمی کے آثار نظر آ رہے ہیں، معاشی پالیسی درست سمت میں چل رہی ہے۔ بھارت سے جنگ دفاعی اخراجات بڑھ گئے، حکومت کا IMF کو اعتماد میں لینے کا فیصلہ۔ سپر ٹیکس میں کمی کے لیے شرائط نرم کرنے کا بھی مطالبہ کیا جائے گا۔ مذاکرات 14 مئی سے شروع ہونے کا امکان۔ مالیاتی ادارے سے نئے بجٹ پر مشاورت ہوگی۔ ٹیکس ریونیو کا ہدف GDP کے 11% رکھنے کا فیصلہ۔ کراچی میں دفاع پاکستان کانفرنس، علماء کرام کا مسلح افواج سے بھرپور یکجہتی کا مظاہرہ۔ پاک فوج نے دشمن کو منہ توڑ جواب دیا۔ آج پوری دنیا پاکستان کی فتح کو تسلیم کر چکی۔ مفتی تقی عثمانی کا خطاب۔ مفتی منیب الرحمان نے کہا، مودی نے خطے کو عذاب میں مبتلا کر رکھا ہے، ہم امن چاہتے ہیں، جنگ کے خریدار نہیں۔ مسئلہ کشمیر پرامن طریقے سے حل کیا جائے۔ ازلی دشمن کو شرمناک شکست، بے مثال فتح کا جشن جاری۔ ملک بھر میں عوام کا پاک فوج سے اظہار یکجہتی، شہر شہر ریلیاں اور تقریبات۔ پاکستان زندہ باد کے نعرے۔ سپہ سالار اور افواج پاکستان کو خراج تحسین۔ استحکام پاکستان پارٹی نے پنجاب اسمبلی میں قرارداد تشکر جمع کرا دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی قوم کو آپریشن بنیاد مرصوص کی کامیابی پر مبارکباد۔ کہا، شاندار فتح نے قوم کو اعتماد دیا، قومی جذبے کی نئی روح پھونک دی۔ سما کی خصوصی پاکستان زندہ باد ٹرانسمیشن، پاک فوج کو خراج تحسین۔ ساحر علی بگا، ابرار الحق اور سارا رضا نے آواز کا جادو جگایا۔ خوبصورت نغموں پہ شرکا کا جوش و جذبہ دیدنی۔ پاکستان کے لیے جان قربان، ہر پاکستانی کا ایمان، بزدل دشمن کو پیغام۔ چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر ملک میں سیاسی سیز فائر کے لیے بھی پر امید۔ کہا، امید ہے یہ قومی یکجہتی جاری رہے گی اور آپس میں بھی جنگ بندی ہوگی۔ بھارتی غرور خاک میں ملانے پر افواج پاکستان کو خراج تحسین۔ امریکی صدر کے دورہ مشرق وسطیٰ کا آج سے آغاز۔ ڈونلڈ ٹرمپ پہلے سعودی عرب جائیں گے۔ دارالحکومت ریاض کی اہم سڑکوں پر امریکی اور سعودی پرچم لہرا دیے گئے۔ صدر ٹرمپ گلف سمٹ میں بھی شرکت کریں گے۔ قطر اور UAE کا دورہ بھی شیڈول۔ برطانوی وزیر اعظم کا ویزا پالیسی مزید سخت کرنے کا اعلان۔ سکلڈ ورکرز کے لیے ڈگری لازمی قرار۔ ویزا ہولڈر کے خاندان کے افراد کے لیے بھی انگریزی کی شرط۔ سیٹلڈ اسٹیٹس کے لیے شرط 5 سال سے بڑھا کر 10 سال کر دی گئی۔ وزیر اعظم کیئر سٹارمر کہتے ہیں، سستی لیبر کے نام پر لوگوں کا ہجوم جمع کرنا ٹھیک نہیں۔ قوانین سخت کرنے کا مقصد تارکین وطن کے مسئلے پر قابو پانا ہے۔ اور کرکٹ از بیک، PSL کی رونقیں بحال کرنے کا پلان۔ بقیہ میچز 17 سے 25 مئی کے دوران ہوں گے۔ لیگ میچز راولپنڈی، پلے آف راؤنڈ لاہور میں کرانے کا پلان۔ غیر ملکی کھلاڑیوں سے بات چیت جاری۔ ایونٹ کی وجہ سے پاک بنگلہ دیش سیریز کے شیڈول میں تبدیلی متوقع۔